गिरहे ड्रामा सीरियल के एक सीन में एक औरत दिखाई जाती है जो कि जादू टोना जैसे काम में मुलव्विस होती है। ये राशिद की अम्मी होती है और इसका डायलॉग होता है, कर भला हो भला। राशिद जो कि अपनी कज़न निम्रा को पसंद करता है और एक सुबह ख्वाब देखता है कि निम्रा उसकी दुल्हन बनी बैठी है और वो निम्रा को कहता है कि आपको पता है, जब से आपको देखा है तब से मैं आपका दीवाना हूँ और मेरी ख्वाहिश भी यही थी कि मेरी शादी आप ही से हो। इसी दौरान राशिद की बहन आकर उसको आवाज़ें देती है और नींद से उठा देती है। राशिद उठकर उस पर गुस्सा होता है और कहता है कि सुबह सुबह दिमाग का दही बना दिया, इतना अच्छा ख्वाब देख रहा था। ड्रामा सीरियल के एक और सीन में यूनिवर्सिटी में कॉन्वोकेशन होती है जिसमें चीफ गेस्ट वजाहत शहजाद होता है जो कि इसी यूनिवर्सिटी से पढ़ा होता है और वो शहजाद ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का CEO होता है। उसका वेलकम किया जाता है और स्टेज पर बुलाया जाता है। अशरफ जो कि निम्रा का बाप होता है, अशरफ की वाइफ उससे कहती है कि आपको नहीं लगता कि आज आपको निम्रा के साथ होना चाहिए था। अशरफ निम्रा का वालिद होता है। अशरफ अपनी बेगम से कहता है कि समीना किस बाप की ख्वाहिश नहीं होती कि वो अपनी औलाद को जीना पर चढ़ते हुए ना देखे। मैंने खुद को मनाने की बहुत कोशिश की लेकिन चाहकर भी खुद को नहीं मना सका। निम्रा की माँ कहती है क्यों? निम्रा का बाप अशरफ कहता है क्योंकि ऐसे ही एक इवेंट में मेरे वालिद साहब मेरे साथ थे और हकदार होने के बावजूद मेरा अवार्ड किसी सिफारशी स्टूडेंट को दे दिया गया और उस वक्त मैंने वालिद की आंखों में जो दर्द देखा आज तक नहीं भुला सका। मेरे वालिद एक मजबूत इंसान थे, वो तो दर्द सह गए लेकिन मैं नहायत कमज़ोर इंसान हूँ, ऐसा दर्द नहीं सह पाऊंगा। यूनिवर्सिटी में कॉन्वोकेशन होती है और मेडल दिए जाते हैं। फिर लास्ट में फाइनलिस्ट गोल्ड मेडल का नाम अनाउंस होता है जो कि निम्रा अशरफ नामी लड़की को मिलता है। निम्रा स्टेज पे जाके गोल्ड मेडल लेती है। कॉन्वोकेशन के बाद सब स्टूडेंट्स चीफ गेस्ट के साथ सेल्फियां ले रहे होते हैं। इसी दौरान निम्रा को उसकी अम्मी की कॉल आती है तो निम्रा अपनी अम्मी को मुबारकबाद देती है और कहती है कि आपकी बेटी ने गोल्ड मेडल लिया है। निम्रा कहती है अबू को मत बताइएगा, मैं उन्हें खुद आकर सरप्राइज़ दूंगी। इसी दौरान वजाहत शहजाद निम्रा के पास आकर कहता है क्या मैं आपके साथ सेल्फी ले सकता हूँ, क्योंकि गोल्ड मेडल लेने के बाद आप एक सेलिब्रिटी बन चुकी हैं। निम्रा कहती है एक्सक्यूज़ मी, मेरा रिक्शा आ गया है और चली जाती है। निम्रा की माँ घर में अपनी छोटी बेटी ज़ारा को बताती है कि निम्रा को गोल्ड मेडल मिला है तो वो भी बहुत खुश हो जाती है। माँ अपनी बेटी से कहती है कि तुम मेरा एक जोड़ा प्रेस कर दो, मैं आपा के यहाँ जाऊंगी और उन्हें भी खुशखबरी सुनाऊंगी, उन्होंने बहुत दुआएं की थी निम्रा के लिए। राशिद किचन में आता है और अपनी बहन से पूछता है ये मिठाई कहाँ से आई है, तो बहन बताती है कि निम्रा ने MBA किया है और इससे गोल्ड मेडल भी मिला है। राशिद कहता है हमारे अब्बा जिंदा होते तो हम भी BA करते। बहन कहती है BA नहीं MBA। फूफो भी आई हैं और मैं फूफो के लिए चाय बना रही हूँ। इसी दौरान राशिद शरारतन एक गुलाब जामुन उठा के खा लेता है। निम्रा की माँ सर झुकाए राशिद की अम्मी के सामने बैठी होती है। राशिद की अम्मी कुछ पढ़ के फोंकती है और साथ में बोलती है कर भला हो भला और कहती है निम्रा तो बहुत खुश होगी ना। निम्रा की माँ कहती है जी आपा ऐसी वैसी, ये सब आपकी दुआओं का असर है और अब आप बस ये दुआ कर दें कि निम्रा के लिए कोई अच्छा सा रिश्ता आ जाए। पाँ यानी राशिद की अम्मी कहती है हाँ हाँ क्यों नहीं। इसी दौरान राशिद आकर सलाम करता है और फिर बेल होने पर बाहर चला जाता है। निम्रा की माँ एक सूट और कुछ पैसे नजराने के तौर पर देती है। राशिद की अम्मी कहती है समीना ऐसे क्यों करती हो, तुम मेरी छोटी हो, मैंने अपने हाथों से तुम्हें रुखसत किया है, अल्लाह बख्शे अगर तुम्हारे भाई जिंदा होते तो तुम ये सब करती। निम्रा की माँ कहती है भाईजान जिंदा होते तो क्या ही बात होती, वो नहीं है तो मुझे भी तो अपना फर्ज पूरा करना है ना, और इजाज़त लेके चली जाती है। राशिद अंदर आके बताता है अम्मी जान हाजी साहब आए हैं। माँ कहती है ठीक है बुलाओ उन्हें। निम्रा रिक्शे पे बैठ के घर आती है तो वजाहत पीछे घर तक उसका पीछा करता है। हाजी साहब राशिद की अम्मी को ज़कात के पैसे देते हैं और कहते हैं किसी ज़रूरतमंद को दे दीजिए। राशिद की अम्मी सोचती है कि मुझसे ज़्यादा ज़रूरतमंद भला कौन हो सकता है। फिर कहती हैं अल्लाह आपके कारोबार में बरकत अता फरमाए हाजी साहब। हाजी साहब पूछते हैं बीजी कोई और खिदमत मेरे लायक। राशिद की अम्मी कहती हैं गर्मी बहुत हो गई है हाजी साहब। राशिद तो छत पर सो जाता है, हम औरतें छत पर सोती अच्छी नहीं लगती। हाजी साहब कहते हैं बीजी ठीक है आप फिक्र ना करें, अगले ही हफ्ते आपके कमरे में AC लग जाएगा। राशिद की अम्मी हाजी साहब पर फूंक मारती हैं और वो चला जाता है। हाजी साहब के जाने के बाद बीजी पैसे उठाकर गिनने लगती हैं तो बेटी चाय लेकर आती है और पूछती हैं अम्मी फूफो चली गई। माँ खफा होती है कितनी देर क्यों लगाई। बेटी कहती है अम्मी गैस चली गई थी। फिर कहती है अम्मी आपसे एक बात कहूँ, अगर निम्रा इस घर की बहू बन जाए तो इस घर के तो वारे न्यारे हो जाएंगे, इस घर की सारी परेशानी दूर हो जाएगी। माँ कहती है वो कैसे। बेटी कहती है सोचिए अम्मी अगर निम्रा की नौकरी लग जाए तो फिर हमें ये ज़कात खैरात खाने की ज़रूरत ही नहीं है। माँ कहती है बकवास बंद करो और जाओ यहाँ से। निम्रा गोल्ड मेडल पहनने अपने बहन भाइयों के साथ सेल्फी ले रही होती है तो इसी दौरान उसके अब्बू घर आते हैं और केक देख के पूछते हैं ये सब क्या है। निम्रा की अम्मी उनको मुबारकबाद देती हैं और कहती हैं कि निम्रा ने गोल्ड मेडल लिया है। वालिद बहुत खुश होते हैं और निम्रा को गले लगाते हैं। निम्रा खुशी से गोल्ड मेडल वालिद को पहना देती है। राशिद बाहर जा रहा होता है तो सदफ हाथ में बिरयानी लिए आती है और पूछती है कहीं जा रहे थे, तो राशिद मजाक में कहता है नहीं आ रहा था। तो सदफ नाराज़ हो जाती है और कहती है कि आइंदा मैं तुम्हारी पसंद की बिरयानी भी नहीं लेके आऊँगी।
راشد کہتا ہے میں تو مذاق کر رہا تھا، تمہیں غصے میں دیکھتا ہوں تو بہت اچھی لگتی ہو تم۔ صدف کہتی ہے ٹھیک ہے میں اندر جا رہی ہوں بی جی کو سلام کرنے، اور یہ بریانی یاد سے کھا لینا۔ راشد کہتا ہے اچھا سنو 100 کا بیلنس تو کروا دو۔ صدف کہتی ہے کروا دوں گی گھر جا کے، اور بڑے پیار سے کہتی ہے بریانی کھا لینا۔ نمرا کے والد نمرا کو کہتے ہیں جیتی رہو بیٹا، تم نے آج میری برسوں پرانی خواہش پوری کر دی۔ نمرا کہتی ہے ابو میری ایک بات مانیں گے؟ والد کہتے ہیں آج تم نے اتنی بڑی خوشی دی ہے جو مانگنا ہے مانگو۔ نمرا کہتی ہے ابو میں جاب کرنا چاہتی ہوں۔ والد کہتے ہیں تم لوگوں کو اس گھر میں کمی ہے کیا؟ نمرا کہتی ہے نہیں ابو میں تو اپنی خوشی سے جاب کرنا چاہتی ہوں۔ والد کہتے ہیں بیٹا میں یہ چاہتا ہوں کہ میں تمہاری شادی کر دوں، شادی کے بعد تم جانو تمہارا شوہر جانے۔ نمرا کہتی ہے نہیں ابو بس ایک بار اجازت دے دیں، پھر آپ جب کہیں گے جہاں کہیں گے میں شادی کر لوں گی۔ والد کہتے ہیں ٹھیک ہے بیٹا جیسے تمہاری خوشی، لیکن ایک بات یاد رکھو بیٹا، مجھے جیسے ہی کوئی اچھا رشتہ ملے گا میں تمہاری شادی کر دوں گا۔ راشد کی ماں ایک مخصوص کمرے میں بیٹھ کر جادو ٹونا کر رہی ہوتی ہے اور ساتھ میں بولتی ہے کر بھلا ہو بھلا۔ وجاہت شہزاد کے آفس میں ایک مینیجر ریزائن کر دیتا ہے تو وجاہت اپنے امپلائی سے کہتا ہے کہ چلو کوئی اور کمپیٹنٹ لڑکا یا لڑکی اس سیٹ پہ آ جائے گی۔ نمرا کی چھوٹی بہن اپنی بہن سے پوچھتی ہے آپ نے جاب کے لیے اپلائی نہیں کیا؟ نمرا کہتی ہے سب ایکسپیرینس مانگتے ہیں۔ بہن کہتی ہے آپ اپلائی تو کریں، آپ نے ٹاپ کیا ہوا ہے، آپ کو جاب آسانی سے مل جائے گی، آپ سے کوئی بھی ایکسپیرینس کا سوال نہیں کرے گا۔ اسی دوران نمرا کو وجاہت شہزاد کی کال آتی ہے۔ نمرا کہتی ہے آپ تو کنووکیشن پر ملے تھے۔ وجاہت نمرا کو کہتا ہے کہ میں اپنی کمپنی کے لیے بہت ہی ٹیلنٹڈ مارکیٹنگ مینیجر ڈھونڈ رہا ہوں اور مجھے آپ ہی کا خیال آیا، آپ کل میرے آفس آ جائیں، میں لوکیشن بھیج دیتا ہوں۔ راشد اپنی امی کے ساتھ نمرا کے گھر آتا ہے تو نمرا پوچھتی ہے یہ تم کیا چھپا رہے ہو؟ راشد نمرا کو پھول دیتا ہے۔ نمرا پوچھتی ہے یہ کس لیے؟ راشد کہتا ہے کہ تم نے گولڈ میڈل جو لیا۔ آپا یعنی راشد کی امی نمرا کی امی سے پوچھتی ہے کوئی رشتہ ملا نمرا کا؟ نمرا کی ماں کہتی ہے نہیں نمرا نوکری کرنے کا کہہ رہی ہے اور اس نے اپنے ابو کو بھی منا لیا ہے، بلکہ یوں کہیے کہ آپ کی دعا سے ہی نمرا کی یہ خواہش پوری ہو گئی ہے۔ اسی دوران نمرا آ کے سلام کرتی ہے اور چائے لے کر آتی ہے۔ راشد کی امی نمرا کی چائے کا کپ اٹھا کر اس پہ کچھ پھونکتی ہے اور نمرا وہ چائے جب پیتی ہے تو اس کے سر میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ وجاہت گھر آتا ہے تو اس کے والدین بیٹھے ہوتے ہیں۔ اس کی والدہ وجاہت کو کچھ لڑکیوں کی تصویریں دکھاتی ہیں۔ وجاہت کو انٹرسٹ نہیں لیتا اور کہتا ہے میں خود اپنے لیے لڑکی پسند کروں گا، اور بتاتا ہے کہ اس کا نام نمرا اشرف ہے اور وہ گولڈ میڈلسٹ ہے۔ ماں وجاہت کے والد سے کہتی ہیں سن رہے ہیں آپ، جس تقریب میں یہ آپ کی جگہ مہمان خصوصی گئے تھے وہیں یہ لڑکی پسند کر کے آ گئے ہیں، خاندان کیا ہے، کوئی اس کا آتا پتہ کون لوگ ہیں وہ؟ والد کہتے ہیں آخر ہمارے بیٹے نے پسند کی ہے، لڑکی اچھی ہی ہوگی۔ راشد اپنی امی سے کہتا ہے دیکھا امی نمرا مشہور ہو گئی ہے۔ ماں کہتی ہے ابھی تو اور مشہور ہوگی، لاکھوں کی نوکری لگنے والی ہے اس کی۔ راشد کہتا ہے میری شادی کروا دیں اس سے۔ ماں کہتی ہے اگر تو اس لائق ہوتا تو بات ضرور کرتی، کم از کم 4 جماعتیں ہی پڑھ جاتا، اشرف ان پڑھ دماد ہرگز قبول نہیں کرے گا، کہاں وہ MBA گولڈ میڈلسٹ اور تو FA فیل، کوئی جوڑ ہے تمہارا اس کے ساتھ؟ نمرا آفس جاتی ہے تو وجاہت پہلے ہی اس کے انتظار میں بیٹھا ہوتا ہے۔ نمرا کے آنے پر وہ اسے چائے کافی پوچھتا ہے۔ نمرا اپنی CV دکھانے لگتی ہے تو وجاہت کہتا ہے اس کی ضرورت نہیں ہے، میں آپ کی قابلیت کے بارے میں سب جانتا ہوں۔ نمرا حیران ہو کر پوچھتی ہے وہ کیسے؟ وجاہت کہتا ہے ایکچولی میرے فادر کی آپ کی یونیورسٹی کے ڈین سے کافی اچھی دوستی ہے۔ نمرا سے پوچھتا ہے آپ کب تک جوائن کریں گی؟ نمرا تھوڑا غصہ ہوتی ہے اور کہتی ہے یہ جگہ میرے قابل نہیں، آپ جیسے امیر زادے لڑکیوں کو نوکری کا جھانسا دے کے انہیں ٹریپ کرتے ہیں، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوگی جو میں یہاں چلی آئی، اور غصے سے چلی جاتی ہے۔ کیسی لگی آپ کو گرہیں کی فرسٹ ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے۔ شکریہ۔